सुर्खरू हुआ, बेकसूर साबित हुआ, सजा देने वाले चले गए। नवाज शरीफ के लाहौर में कारकुनों से खिताब, कहा वो जज भी चला गया जिसने 8 माह बाद चीफ जस्टिस बनना था। चोर की दाढ़ी में तिनका था, इसलिए इस्तीफा देकर गया। वो लोग इस्तीफा दे गए और नवाज शरीफ आपके सामने है। नवाज शरीफ था तो घरों में सुकून था, महंगाई दूर दूर तक नहीं थी, पेट्रोल भी सस्ता था, 20 रुपए की 5 रोटियां मिलती थी, आज 20 रुपए में 1 रोटी मिलती है। उसी दौर को वापस लाकर आपके घरों को दोबारा बसाएंगे। नौजवानों के लिए रोजगार और बेहतर मुस्तकबिल का वादा। बिलावल भुट्टो का एक बार फिर नवाज शरीफ को मनाजरे का चैलेंज, कहा अपनी मुआशी पॉलिसीज का पता है तो मुझसे डिबेट करें। शहबाज शरीफ का सिंध में मुबाहिसे का चैलेंज कबूल करता हूं, पता नहीं वो क्यों डर रहे हैं। पंजाब की निगरान हुकूमत और नून लीग पर तनकीद करते हुए कहा पंजाब में नून लीग जियालों के पीछे पड़ गई। इस्लामाबाद की निजी यूनिवर्सिटी में तलबा और तालिबात से गुफ्तगू करते हुए बोले इस्लामाबाद ब्यूरोक्रेसी की ज़हनियत जानता हूँ, खुद कुछ करती है ना किसी को करने देती है। 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाएं, जनूबी पंजाब को मिनी लाहौर ना बना दिया तो मेरा नाम नहीं। शहबाज शरीफ का राजनपुर में जलसे से खिताब, कहा उस्मान बुज़दार चाहते तो 4 साल में जनूबी पंजाब को लाहौर बना देते, लेकिन ये लोग जादू टूने में लगे रहे। हमने जनूबी पंजाब में दानी स्कूल बनाए, राजनपुर डिस्ट्रिक्ट अस्पताल को जदीद सहूलियात से आरास्ता किया। इस मरतबा हुकूमत में आकर जनूबी पंजाब के हर जिला में यूनिवर्सिटी बनाएंगे। 9 मई का अंधेरा 9 फरवरी को चढ़ जाएगा। आसिफ अली सरदारी ने शहबाज शरीफ को लकीर का फकीर करार दे दिया, कहा इन्हें वजीर आजम बनवाया लेकिन वो आउट ऑफ द बॉक्स नहीं सोचते। साबिक सदर ने इंतखाबात के बाद का मंजरनामा बता दिया, कहा पीपल्स पार्टी और नून लीग मरकजी पार्टीज जबकि पीटीआई साइड शो रहेगी। पीपल्स पार्टी आजाद उम्मीदवारों के बगैर भी पंजाब में अच्छा रिजल्ट देगी। लाहौर का हल्का जीत कर बिलावल ने छोड़ा तो आसिफा भुट्टो उम्मीदवार हो सकती हैं। मरियम नवाज के बाहर से आने वालों पर ताबड़तोड़ वार, कहा कुछ घुसपैठियों ने लाहौर का बुरा हाल कर दिया, अब पहचाना भी नहीं जाता। लाहौरियों सुन लो, 8 फरवरी को इन घुसपैठियों को उठाकर बाहर फेंक देना। हम 28 मई और वो 9 मई वाले लोग हैं। हमारा एजेंडा आवाम की खुशहाली है। नवाज शरीफ जब आता है तो महंगाई कम और मुल्क तरक्की करता है। हमजा शहबाज ने लाहौर में रैली से खिताब करते हुए कहा नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क एक बार फिर तरक्की करेगा, महंगाई का जिन बोतल में बंद करेंगे। तोशाखाना रेफरेंस में बानिए पीटीआई और बुशरा बीबी के वकला का इजरा का हक खत्म कर दिया गया। एहतसाब अदालत आज दोनों का 342 का बयान रिकॉर्ड करेगी। बानिए पीटीआई की वकील तब्दील करने की दरखास्त को नैब प्रोसिक्यूटर ने ताखीरी हरबा करार दिया। बानिए पीटीआई के वकील शहबाज खोसा कहते हैं जिरा का हक खत्म करने का फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। कराची में पीपल्स पार्टी और एमके आमने सामने। मुस्तफा कमाल नाज़िमाबाद में कारकुन के कत्ल पर फट पड़े, कहा लड़ना और जवाब देना हमें भी आता है लेकिन 6 कारकुनों की मौत के बावजूद एक पत्थर किसी को नहीं मारा। कत्लो गारत डॉक्टर आसिम के कहने पर हो रही है। इल्जाम लगाया पीपल्स पार्टी के मुसल्ला गुंडों ने उनके झंडे उतारे, कारकुनों ने मना किया तो फायरिंग कर दी। FIR में डॉक्टर आसिम को नामजद करने का मुतालिबा। खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले पुलिस भी जिम्मेदार, उनके खिलाफ भी मुकदमा होना चाहिए। पीपल्स पार्टी ने हंगामा आराई का जिम्मेदार मुत्तहिदा को ठहरा दिया। सईद गनी ने कहा मुस्तफा कमाल का धमकी आमेज रवैया और गालम गलोच का अंदाज बहुत खराब है। ये शहर में अफरा तफरी चाहते हैं, अमनो अमान खराब हो रहा है तो जिम्मेदार ये हैं। दोबारा बानी मुत्तहिदा की दहशत की सियासत को जिंदा करना चाहते हैं। शवाहिद सामने आएंगे, इन्हीं का नाम निकलेगा। निगरान हुकूमत तहकीकात करके जिम्मेदारों का तयन करे। कराची के 3 तलवार चौक पर पुलिस और पीटीआई कारकुनान में तसादुम का मुकदमा फ्रेर थाने में दर्ज। सरकार की मुद्दत में दर्ज मुकदमे में हंगामा राई, तोड़फोड़, इक़दाम क़त्ल और दहशतगर्दी समेत दीगर दफात शामिल।
خرم شیر زمان، فہیم خان، سعید آفریدی اور عدیل احمد نامزد ملزمان میں شامل۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق کارکنان نے اپنے قائدین کے کہنے پر پولیس اہلکاروں پر حملہ کیا۔ بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر کیس کی طویل سماعت، مزید 11 گواہوں کے بیانات پر جرح مکمل۔ مجموعی طور پر تمام 25 گواہان پر جرح مکمل کر لی گئی۔ ملزمان کے 342 کے بیانات ریکارڈ کرنے کے لیے سوال نامے تیار۔ دوران سماعت سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان پر جرح کے دوران بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود غصے میں آ گئے۔ خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات نے کہا چپ نہ ہوئے تو کمرہ عدالت سے باہر نکال دیا جائے گا۔ عدالت نے کیس کی سماعت نہ کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ سپریم کورٹ پر تنقید کرنے والوں پر مقدمہ درج نہ کیا جائے، صحافیوں کے خلاف نوٹسز فوری واپس لینے کا حکم، ڈی جی ایف آئی اے کو صحافیوں سے ملاقات کی ہدایت، صحافیوں کو ہراساں کرنے سے متعلق کیس کی سماعت کا حکم نامہ جاری۔ چیف جسٹس نے کہا کہ تنقید کرنا ہر شہری اور صحافی کا حق ہے، معاملہ صرف تنقید کا ہے تو کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی جائے۔ اٹارنی جنرل نے تنقید پر حکومت کی جانب سے کارروائی نہ کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ ضلع بولان کے علاقے مچ میں راکٹ حملے اور فائرنگ، مچ شہر کی بجلی بند کر دی گئی۔ نگران وزیر اطلاعات جانا چکزئی کے مطابق مچ کے پہاڑی علاقوں میں کچھ راکٹ فائر ہوئے، واقعے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں۔ مچ سول اسپتال میں ایمرجنسی نافذ۔ دہشت گرد کسی تیسرے ملک کے ماں پر پاکستان اور ایران میں دہشت گردی کرتے ہیں۔ دہشت گردی دونوں ممالک کا مشترکہ مسئلہ اور چیلنج قرار۔ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کی ایرانی ہم منصب کے ساتھ پریس کانفرنس، کہا پاک ایران تعلقات دونوں ممالک کی معیشت اور علاقائی امن کے لیے بہت ضروری ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ امیر عبداللیان بولے دہشت گردوں کو کوئی موقع نہیں دیں گے، سرحدی علاقے میں موجود دہشت گرد دونوں ممالک کی سلامتی کے لیے خطرہ قرار۔ دہشت گردی کے خلاف اعلیٰ سطحی کمیشن قائم کرنے کا فیصلہ۔ ایرانی وزیر خارجہ کی نگران وزیر اعظم انور الحق کاکڑ سے بھی ملاقات۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ایرانی وزیر خارجہ کی اہم ملاقات۔ آئی ایس پی آر کے مطابق فریقین کا سرحدی علاقے میں امن، استحکام اور خوشحالی کے عزم کا اعادہ۔ برادر ممالک کے تعلقات میں کسی کو بھی خلل ڈالنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ فوجی رابطہ افسروں کی تعیناتی کے طریقہ کار کو جلد فعال کرنے پر اتفاق۔ اسٹیٹ بینک کا تمام مالیت کے نئے کرنسی نوٹ جاری کرنے کا فیصلہ۔ نئے نوٹوں کو انٹرنیشنل سیکیورٹی فیچر کے ساتھ چھاپا جائے گا۔ گورنر اسٹیٹ بینک کے مطابق نئے نوٹوں کو نئے سیریل نمبرز، ڈیزائن، ہائی سیکیورٹی فیچرز کے ساتھ متعارف کرایا جائے گا۔ مارچ تک نئے نوٹوں کے ڈیزائن کا فریم ورک مکمل ہو جائے گا۔ مارچ تک شرح سود 22% پر برقرار رہے گی۔ گورنر جمیل احمد نے پریس کانفرنس میں بتایا مہنگائی کا دباؤ بہت زیادہ، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرنے کی وجہ سے مہنگائی کنٹرول نہیں ہو سکی۔ رواں مالی سال مہنگائی کی شرح 23 سے 25% تک رہے گی۔ بجلی مہنگی ہونے سے معاشی اہداف میں 3 ماہ کی تاخیر ہوگی۔ مارچ کے بعد مہنگائی میں کمی کا قوی امکان۔ لودھرا کے بچوں کو پاکستان کے بہترین سافٹ ویئر ہاؤسز میں نوکریاں دیں گے۔ جہانگیر ترین کا لودھرا میں کمپیوٹر ادارے کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا اس ادارے کو دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے لوگ یہاں آئیں گے۔ اگر حکمرانوں کو مسائل کی سمجھ ہوتی تو پاکستان کے یہ حالات نہ ہوتے۔ اچھے لوگ مل جائیں تو کام بھی اچھے ہوتے ہیں۔ لودھرا میں آئی ٹی کا انقلاب لے کر آئیں گے۔ ملک کو نواز کی نہیں امن کی ضرورت ہے، قرض اتارو، ملک سنوارو کا پیسہ کہاں گیا؟ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کوٹ مومن میں خطاب، کہا ایک شہزادہ اس لیے وزیر اعظم بننا چاہتا ہے کیونکہ اس کے نانا اور والدہ وزیر اعظم تھے۔ آج لوگ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جھانسے میں آنے والے نہیں۔ نواز اور زرداری نے جتنا نقصان ملک کو پہنچایا اتنا تو امریکی بم نے جاپان کو بھی نہیں پہنچایا ہوگا۔ پاکستان کی ترقی کا واحد حل جماعت اسلامی ہے۔
बिजली और गैस की लोड शेडिंग ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी। शहरों में 5 से 8 और देही इलाकों में 8 से 12 घंटे तक बिजली की बंदिश रही। सही कसर गैस लोड शेडिंग ने पूरी कर दी। कोयटा के कई इलाकों में 18 घंटे तक गैस नहीं आती। एलपीजी की कीमत में 20 रुपए फी किलो कमी, डीलर्स ने मजीद कमी का इम्कान जाहिर कर दिया।